बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। पानी उबालकर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। ज़्यादा टेंशन लेने से बुढ़ापा जल्दी आता है। जिन लोगों के जिस्म पर मोटापा हावी हो जाए वो लोग कच्चा फालसा रोज़ाना खाएं। इससे चंद दिनों में जिस्म की चर्बी पिघलने लगेगी, वज़न भी कम हो जाएगा। चंबेली का तेल सर में लगाने से सर की जूएं मर जाती हैं। इंसानी जिस्म में मौजूद नमक का तेज़ाब इस कदर तेज़ होता है वो स्टील को भी गला सकता है। नहार मुँह इसमगोल का छिलका पीने से जिस्म की फालतू चर्बी पिघल जाती है। बेर खा लिया करो, ये दिल और हड्डियों के लिए नहायत मददगार साबित होते हैं। पीले रंग की लाइट लगाने से नज़र कमज़ोर होती है। क्रिकेट खेलने से कद बढ़ता है। आईना देखने से उम्र बढ़ती है। सब्ज़ रंग देखने से नज़र तेज़ होती है। सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से शख्सियत में निखार आता है। मट्टी के प्याले में ऊँटनी का दूध डालकर पी लो, बदन में ताकत आ जाएगी। पकौड़े ज़्यादा आयली ना हो, तलते वक्त तेल ज़्यादा गर्म होना चाहिए। खरबूजे के छिलके सुखाएं, इसे पीस कर रख लें। जब गोश्त जल्दी गलाना हो तो इसमें 2 चुटकी डाल दें, गोश्त जल्दी गल जाएगा। शाम को मीठी चीज़ें ना खाओ बल्कि कड़वी चीज़ें खाओ, इससे सेहत ठीक रहती है। नहार मुँह दही खाने से यादाश्त बढ़ती है। सोते वक्त मुंह से पानी गिरता हो तो जामुन का इस्तेमाल किया करें। लाल ज़ीरा दूध के साथ खाओ, इससे जख्म जल्दी बढ़ते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान वो मांगता है जो इसे अच्छा नज़र आ रहा होता है, लेकिन अल्लाह इसे वो अता करता है जो इसके लिए अच्छा होता है। क्या आपको मालूम है ठंडे कमरे में सोने से वज़न कम होने में मदद मिलती है। खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। आटे में खीरे का पानी मिलाने से रोटी नरम पकती है। रात को लहसुन खाकर सो जाओ, सुबह आँख जल्दी खुलेगी। नाखून पर हल्दी लगाया करो, नाखून बढ़ेंगे नहीं। सर पर मूली का रस लगाने से बाल सफ़ेद नहीं होंगे। चंबेली का तेल लगाओ, कभी सर में खुश्की नहीं होगी। अंगूर खा लिया करो, काली खांसी फ़ौरन रुक जाएगी। कलवंजी खाने से बिच्छू के जहर का असर नहीं होता। बत्तख का सूप पीने से गले में खराश नहीं होगी। काम ख़त्म होने पर गाजर खाओ, जान में जान आ जाएगी। मटर खाने से वज़न कम होता है। रोज़ाना कच्ची अदरक खाने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान दिखाई देता है। अंडे की सफ़ेदी नहार मुँह खाने से मोटापा कम होता है। तोरी और शलजम मिलाकर खाने से नमूनिया नहीं होता। दिल की नाली साफ़ करनी है, चुकंदर को दही के साथ खाओ। अगर रात को सोते वक्त 1 चम्मच जैतून का तेल पी लिया जाए, शुगर हमेशा कंट्रोल में रहेगी इंशाअल्लाह। रात को सोने से पहले आईब्रोज़ पर जैतून का तेल का मसाज करने से नज़र कमज़ोर नहीं होगी। नाजरीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम कमेंट में ज़रूर टाइप करें। अल्लाह ताला आपकी हर हाजत पूरी करे, आमीन सुम आमीन। दांत हिलते हैं या ख़राब हैं, नीम की मसवाक करो, सुन्नत भी अदा हो जाएगी और दांतों का मसला भी हल हो जाएगा। जिन बच्चों का कद छोटा रह जाए, इनको दूध में खजूर डालकर जूस बनाकर दिया करें, इससे कद बढ़ने लगता है। बिनाई को बेहतरीन रखने वाली चंद ग़िज़ाएँ: मेवाजात, मछली, गाजर, अंडे की जर्दी। अक्सर औरतों की खूबसूरती के अंदर मोटापा रुकावट बन जाता है। औरतों को चाहिए गाजर और शिमला मिर्च को ज़्यादा इस्तेमाल करें, वज़न में नुमाया कमी आ जाएगी। रात की रोशनी के लिए घर में सफ़ेद बल्ब लगाएं, दूसरे बल्ब नज़र को कमज़ोर करते हैं। रात की रानी का फूल सूंघने से जिस्म की थकावट ख़त्म हो जाती है। पेशाब के इन्फेक्शन में फालसे का जूस पी लिया करें। नहार मुँह खीरा खाएं, मोटापा ख़त्म हो जाएगा। जो ज़्यादा टेंशन का शिकार रहते हैं, इनको चाहिए अपने गुनाहों की तौबा करें, क्योंकि इंसान पर सबसे ज़्यादा मुसीबतें इंसान के अपने गुनाहों की वजह से आती हैं। मूली का रस धुंधलापन, जाला, मोतिया वगैरह को शिफा देकर नज़र को तेज़ करता है। रोज़ाना एक केला खाने से ज़हनी दबाव और इंसान का गुस्सा ख़त्म हो जाता है। सुबह उठकर घास पर चलने से डिप्रेशन से निजात मिलती है। अगर आप चूहों से तंग आ चुके हैं तो चूहों की बिल के पास अंडे का खाली होल रख दें, चूहे खुद ब खुद भाग जाएंगे। अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। ख्वाब में काले रंग का लिबास नजर आना रिज़्क़ की तंगी का बायस है। जो खुदा से मोहब्बत करते हैं वो उसे पा लेते हैं, जो मोहब्बत नहीं करते वो मरहूम रहते हैं। इसलिए शैतान इंसान को बहकाकर बुरे काम करवाता है, इससे मुतात रहें। बदन की कमज़ोरी को दूर करना है, बेतहाशा ताकत चाहते हैं, दालों का इस्तेमाल करें। डेंगू के मरीज़ हर 2 घंटे बाद बकरी का दूध पी लिया करें, इंशाल्लाह शिफा मिलेगी। भिंडी ज़्यादा खाने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन की कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। जो शख्स चीज़ें रख कर भूल जाता है, हर नमाज के बाद या रहमानो या रहीमो 21 मरतबा पढ़े। इंसानी जिस्म में ताकत बढ़ने का जादू मेवा अखरोट है। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की बदन की कमज़ोरी दूर हो जाती है। दही में दालचीनी मिलाकर खा ले, इंशाल्लाह मोटापा और वज़न कम होना शुरू हो जाएगा।
ہلدی دودھ کے ساتھ کھا لینے سے بدن کے زخم جلدی بڑھ جاتے ہیں۔ مشکل میں صبر سے کام لو کیونکہ اس کا سلا بہت بڑا ہے۔ کدو کے چھلکے چہرے پر مسل لینے سے چہرے کی چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ نہانے کے بعد بالوں پر تولیہ لپیٹنے سے بالوں میں قدرتی چمک آتی ہے۔ بے رونق چہرے والے لوگ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، ان کے چہرے پر نور ہی نور آ جائے گا۔ گہرے رنگ کے سوٹ پہننے سے عورتوں کو پسینہ زیادہ آتا ہے۔ سوتے وقت بار بار کروٹ لے لیا کریں، آپ صحت مند رہیں گے۔ سوتے وقت اگر ناک میں زیتون کا تیل ڈالا جائے، وزن بہت تیزی سے کم ہو جائے گا، بلکہ آپ کے چہرے پر دن بدن جھریوں سے بھی پاک ہو جائے گا۔ انڈا ابالنے کے بعد ٹھنڈا کر کے نہ کھائیں، ورنہ تیلی اور دمہ کی بیماری اور آنکھوں کی بیماری میں مبتلا ہو جائیں گے۔ امرود کھانے کے 1 گھنٹے بعد تک پانی نہ پئیں۔ شوگر والے مریض شکرقندی اور چقندر کا استعمال نہ کریں۔ کچی روٹی کھاؤ گے بیمار ہو جاؤ گے۔ زیادہ دیر تک جاگنے سے عقل کم ہوتی ہے۔ گرم پانی پینے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ سر پر نمک والا پانی ڈالنے سے جوئیں ختم ہو جاتی ہیں۔ کھجور کھانے سے اعصابی کمزوری نہیں ہوتی۔ برف کھانے سے بندہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نیم کا رس زخم پر ڈالنے سے زخم جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بواسیر کی بیماری سے بچنے کے لیے مولی اور بھنے ہوئے چنے کھانے چاہیے، اس سے کافی آرام ملتا ہے۔ کمزور ہاضمے والے افراد کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے۔ کیلا بلغم پیدا کرتا ہے۔ جن عورتوں کی سکن آئلی ہو، انہیں کسی بھی آئل کا مساج نہیں کرنا چاہیے، بلکہ روز واٹر کو روز اپنے چہرے پر لگائیں۔ اس سے ان کی سکن کو اچھا موئسچرائز ملے گا۔ چھوٹے بچوں کو چائے کا عادی نہ بنائیں، ورنہ جوانی میں شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ بلڈ پریشر کے مرض میں مبتلا لوگ زیادہ سفر کرنے سے گریز کریں، بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے۔ بھنے چنے نظر کی کمزوری کو دور کرتے ہیں، اس میں سونف کو شامل کیا جائے تو بہترین رزلٹ ملے گا۔ نظر عقاب جیسی تیز ہو جائے گی، وہ بھی چند دن کے استعمال سے۔ کچھ دیر بھوکا رہنے کے بعد کھانا کھانے سے طاقت ملتی ہے، دماغ تیز ہوتا ہے۔ اپنے ہاتھوں کا کچھ دیر مساج کرنے سے آپ کے بدن میں سکون محسوس ہوگا، خون کی روانی بہترین ہوگی، ڈپریشن دور ہو جائے گا۔ جاپانی پھل کھایا کرو، وزن کم ہو جائے گا۔ وزن اور موٹاپا کم کرنے کے لیے شہد میں لیمبو کا رس ملا کر پی لیں، 1 ہفتے میں موٹاپا کم ہو جائے گا۔ ناشتے کے 1 گھنٹے بعد گاجر کھانے سے چہرے پر خشکی نہیں آتی، جلد صاف ہوتی ہے۔ زکام کی وجہ سے ناک نہ کھلے تو اجوائن کو ناک کے ساتھ لگا کر سونگھنے سے ناک کھل جائے گی۔ اندھیرے میں سرما لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ جو لوگ خون کی کمی کا شکار ہیں وہ گنے کا جوس پی لیا کریں۔ زکام ختم نہ ہو رہا ہو، کالے چنوں کا شوربہ پئیں، اس سے کافی مدد ملے گی۔ پیٹ کے بل سونے سے سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے۔ ریڑھ کی ہڈی میں درد کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، موہروں پر دباؤ پڑتا ہے، اس لیے الٹا سونے سے پرہیز کریں۔ جسم کی بدبو نہیں جاتی تو عرق گلاب میں پانی ڈال کر نہا لو۔ بغلوں سے بدبو آئے، لیمبو کا چھلکا مسل لو۔ چہرے کی خوبصورتی کو بڑھانا ہے، شہد اور دودھ چہرے پر لگا لو۔ بکری پالنے سے دل نرم ہو جاتا ہے، بیر کو پالنے سے ہمت پیدا ہوتی ہے۔ ہڈیوں کو طاقت دینی ہے، دیسی مرغ کا سوپ پی لیا کریں۔ موٹاپا آنے لگے، پیٹ لٹک جائے، کھیرے کا تیل ناک میں ڈال لیا کرو، پیٹ چند دنوں میں اندر چلا جائے گا۔ نہار منہ شہد کا 1 چمچ کھا لینے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے، جسم کو طاقت ملتی ہے۔ دانت میں درد ہونے لگے، روٹی پر لونگ کا تیل لگا کر دانت پر رکھ لو، آرام آ جائے گا۔ خالص بادام کا تیل 2 قطرے ناک میں ڈالنے سے نیند اچھی آتی ہے۔ چہرے پر لیمبو کا رس لگانے سے چہرے کی جلد گوری ہو جاتی ہے۔ نہار منہ شہد چاٹنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ بانجھ عورت گڑ کے ساتھ روٹی کھا لے، اولاد جلد ہو جائے گی۔ رنگ گورا کرنا چاہتے ہیں، رات کو منہ پر دہی لگائیں، انگوٹھے پر تیل لگانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ دودھ میں کیلا ڈال کر کھا لو، کبھی کمزوری نہیں ہوگی۔ ناک پر تیل لگاؤ، ڈپریشن ختم ہوگا۔ کھانے کے بعد میٹھی چیزیں کھا لیا کرو، کبھی جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ اخروٹ کھانے سے پھول بیری کے داغ ختم ہوتے ہیں۔ چلغوزہ کھانے سے جلد خراب نہیں ہوتی۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے دانت جلدی خراب ہوتے ہیں۔ پودینے کی ڈنڈیاں چبا لیا کرو، اس سے آپ کا رنگ خوبصورت ہو جائے گا۔ حیض کے درد کے لیے نہار منہ کھجور کھائیں۔ جس کو دانت کا درد ہو وہ ادرک کا ٹکڑا رکھ لے، افاقہ ہوگا۔ کیڑوں کو دور بھگانا ہے، ایسی جگہ پر کافور جلا دیں، کیڑے دوبارہ نہیں آئیں گے۔ بہانہ جب بھی آئے فوراً کر لیا کرو، فالج کا خطرہ کم ہوگا۔ روٹی چبا چبا کر نہیں کھاؤ گے، بواسیر جیسی بیماری ہو جائے گی۔ زیادہ سونے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے۔ کھیرا ہاضمے کی خرابی کے لیے مفید ہے۔ دولت مند ہونا چاہتے ہو، غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلانا شروع کر دو۔ دوسرا جو تمہارے پاس مال ہے، اس میں 10% صدقہ کرو، دولت بارش کی طرح برسے گی۔ حضرت علی نے فرمایا، نرگس کا پھول سونگھنے سے برس، جنون اور جذام سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اگر دولت مند ہونا چاہتے ہو، ایک سفید جانور
جس گھر میں ہو یعنی سفید خرگوش، اس گھر میں کبھی رزق اور دولت کی کمی نہیں ہوگی۔ سونف کو دودھ میں ڈال کر پی لیا جائے تو بندہ ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ جو عورت پالک کھاتی ہے اس کا چہرہ خوبصورت نظر آتا ہے، ہمیشہ فٹ رہتی ہے، کبھی پارلر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔